अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाजरीन, बड़ी ही अहम खबरें और गर्मा गर्म खबरें आपके सामने हम रखने जा रहे हैं, और वो भी अंदरूने पाकिस्तान में बड़ी ही सरगर्मियां मुख्तलिफ प्लेटफार्म पर शुरू हो गई हैं। वो सारी हम आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद नाजरीन, हम जो है वो अमेरिका ईरान की जंग भी जो है वो अब बड़ी जंग की तरफ बढ़ने जा रही है। क्या ये बड़ी जंग होगी या रुक जाएगी, ये सारी सिनारियो और सारी बात हम आपके सामने रखेंगे। मगर पहले पाकिस्तान से कि पाकिस्तान में आल पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी, उसका गुज़श्ता रोज़ इजलास हुआ और उसमें नाजरीन अली अहमद कुर्द ने धमाका खेज तकरीर की और फिर जो है तहरीक चलाने का ऐलान हुआ। ये सारा हम आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा नाजरीन, जो मौलाना फजल रहमान है, उनके समझो कि उनके साथ भी वकला इकट्ठे हो रहे हैं, और आज जो है वो भी स्पीच किस जगह करते हैं। और उसके अलावा नाजरीन, अलीमा खान जो है उन्होंने जो है फिर स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज़ कर दिया है। वो कहाँ से शुरू किया है ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और जो नूरीन नियाज़ी जो हैं अलीमा खान की बहन, वो भी जो हैं वो खबरों में रही हैं। किस वजह से खबरों में रही हैं ये भी हम बताएंगे। और नाजरीन, उसके अलावा इमरान खान का केस जो तौहीन अदालत अलीमा खान ने मुलाकातों के लिए दाखिल किया था, वो अब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया है। उसकी भी सुनवाई होगी। तो अगर खबरें हमारी पसंद आएँ और ये जो मेहनत है हमारी, ये सारी आपको हमारी पसंद आए, तो नाज़रीन नीचे दिए गए बटन जो हैं लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबाएंगे तो वीडियो आपको बर वक्त मिल सकेगी। जैसे ही हम अपलोड करते हैं वो आपके सामने आ जाया करेगी। और उसके अलावा नाज़रीन, अगर हमें कोई आप मशवरा देना चाहते हैं, हमारी कोई गलती देखें तो उसमें आप मशवरा दें, तो हम उसको बेहतर करने की और अपनी गलती की इस्लाह करने की कोशिश करेंगे। तो वो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। तो चलते हैं खबरों की जानब। तो सबसे पहले जो हम आपके सामने खबर रखना चाहते हैं वो बड़ी ही दिलचस्प खबर है। वो ये है कि नाज़रीन, जो आल पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी जो है, उनका गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में वकला इकट्ठे हुए और उनकी फिर स्पीचेस हुई। और उसमें जो अली अहमद कुर्द ने स्पीच की, तो उसने वो पंजाबी में कहते हैं कि फटियां पान दी थी। तो उन्होंने तो जो अंदाज उनका है, वो जो सीना ठोक ठोक कर जिस अंदाज से वो तकरीर करते हैं, उन्होंने सब वकला का लहू गरमा दिया। और फिर उन्होंने कहा कि तहरीक का अब वक्त आ गया है कि हमें तहरीक का आगाज़ करना चाहिए। और फिर सब वकला ने जो है तहरीक की जो लीडरशिप है, तहरीक की जो नुमाइंदगी है, वो उनके ही सुपुर्द कर दी कि आपने ही तहरीक की रहनुमाई करनी है, लीडरशिप भी आपने ही करनी है। और ये नाजरीन जो है, ये तहरीक का आगाज़ जो है ये खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होगा। और ये भी पता चला है कि ये जो है ये छुट्टियों के बाद वकला की जो छुट्टियां, जो जजों की अदालतों की छुट्टियां, उनके बाद से आगाज़ शुरू कर दिया जाएगा। तो ये जो अली अहमद कुर्द की छोटी सी स्पीच का टुकड़ा और उनका जो निराला अंदाज, लहू गरमा देने वाला, ये दो चार अल्फाज हैं, ये आप सुन लें। तो आइन के तहत चलेगा, जमहूरियत के तहत चलेगा, अदालतों के तहत चलेगा। वो लोगों का एतमाद,
वो लोगों का एतमाद जो बिल्कुल टूट गया, बिखर गया, खत्म हो गया, उस एतमाद को बहाल करना सबसे पहला हमारा काम होगा। और मैं उस एतमाद को बहाल करने में आपकी फौज का सबसे आगे वाला जो कमांडर होगा वो मैं हूँ। मैं देखता हूँ एतमाद कैसे बहाल। तो ये नाज़रीन 78 साला अली अहमद कुर्द का आपने जोश और जज्बा देखा कि ये जोश और जज्बा इस एज में ये इसको वाकई जो है सराहने के काबिल है कि इतना जोश और जज्बा 78 साल की उम्र में उनमें मौजूद है। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी और सेहत सलामत रखे। और उसके बाद नाज़रीन हम आ जाते हैं कि अलीमा खान जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट का दोबारा जो है आज से उनका भी जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज़ हो रहा है। और जिस वक्त ये वीडियो आप सुनेंगे तो शायद वो भी तकारीर कर रही हों, और वो है खैबर पख्तूनख्वा का इलाका मुनेर। अब इसमें चाहे वो जितने भी वो क्या कहते हैं कि कुछ पीटीआई के लोग वो कहते रहे कि वो सियासत कर रही हैं, वो सियासत में आ गई हैं, जो मर्जी वो कहते रहें, और कुछ एंकर भी ये कहते रहें कि ये जी सियासत हो रही है, तो वो कहते रहें। वो उसकी परवाह किए बगैर वो जो हैं वो अपने भाई की मुलाकात के लिए कोशा हैं, ये वाज़ह बात है। ना वो कोई वोट मांग रही हैं, ना एमएनए एमपीए की सीट पर खड़ी हो रही हैं, वो सिर्फ कोशा हैं। तो वो अपने भाई को देखने के लिए, उनकी सेहत के लिए, उनके इलाज के लिए वो इस जस्तजू में लगी हुई हैं। और उधर नाज़रीन सारा दिन नौरीन नियाज़ी जो है वो खबरों में रही। वो उनका इसलिए वो एक पुराना क्लिप जो था वो जब पाक भारत की जंग हुई तो उस दौरान दिया गया कोई इंटरव्यू, मुतनाज़े अल्फाज जो है वो सुनाए जाते रहे। और वो किस लिए नाज़रीन के ये पता चला था कि नौरीन नियाज़ी जो है वो पंजाब से जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करेंगी, तो उनको पहले ही जो है क्या कहते हैं कि पहले ही डरा दिया गया, या उनको जो है ये पहले ही कार्रवाई शुरू कर दी कि वो ताकि वो निकले ही ना, कि वो ये शुरू ही ना करें। ये मुबैना तौर पर बयान किया जाता है कि इसके पीछे क्या मुहर्रकात थे और क्या लॉजिक थी ये इतने अरसे का पुराना क्लिप निकाल कर सुनवाने का। तो ये नौरीन नियाज़ी के हवाले से। और उधर नाज़रीन मौलाना फजल रहमान जो है उनके बारे में ये है कि आपको पता ही है कि उन्होंने जो मुतनाज़े जो स्पीच की थी तो शोहदा के बारे में, तो वो उस पर अब तक भी कायम है। बल्कि यहाँ तक कि उनके जो भाई हैं उन्होंने भी एक स्पीच की कि अगर किसी में जुर्रत है तो वो इनके ऊपर, इनके खिलाफ कार्रवाई करके दिखाएं या कोई पर्चा काट कर दिखाएं। उन्होंने बारहा ये कहा। और नाज़रीन ये जो है ये आपको पता ही है कि जो मौलाना है उनके खिलाफ जो है ये मुश्किल ही है कि कोई कार्रवाई की जाए। और मौलाना जो हैं वो आए रोज़ जो है वो मज़ीद अपनी स्पीचेज़ और तकरीबात में हिस्सा ले रहे हैं। उसी का नतीजा ये है कि अब मौलाना के कैंप में भी बहुत सारे वकला जमा हो रहे हैं। और वो आज जो है मौलाना की वकला जो है उन्होंने इंतज़ाम किया है कि मौलाना की जो है वो स्पीच होगी। तो आज जिस वक्त आप ये वीडियो हमारा व्लॉग सुन रहे होंगे तो शायद ये स्पीच हो चुकी हो, और जगह का तयन का पता नहीं चल सका कि किस जगह ये स्पीच होगी। मगर ये मौलाना आज वकला के साथ स्पीच करेंगे। तो ये मूवमेंट नाज़रीन काफ़ी सारी जो है मूवमेंट इकट्ठी हो रही हैं, और पाकिस्तान के अंदर ये मूवमेंट जो है वो जारी हो रही है। और इसके अलावा नाज़रीन जो है ये जो वकला की तहरीक है ये अचानक जो है आल पाकिस्तान
جو ہے ایکشن کمیٹی جو ہے یہ متحرک ہوئی ہے، اس کے بارے میں کچھ اینکر جو ہیں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو گزشتہ سے عطر ملنا نے ایک آرٹیکل لکھا اور اس میں انہوں نے کہا کہ اب جو ہے تحریک جو ہے وہ چلنی چاہیے، اور کیوں وکلا خاموش ہیں، اس طرح کی کوئی انہوں نے یا تحریک کا لفظ استعمال کیا یا یہ استعمال کیا کہ وکلا کیوں خاموش ہے۔ تو وہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ محرکات یا وہاں سے فیڈ بیک ہوا تو تب وکلا جو ہے میدان میں آئے ہیں، اور شاید عطر من اللہ بھی اس تحریک میں حصہ لے سکتے ہیں۔ یہ ایک اندازہ یعنی کہ لگایا جا رہا ہے، یہ کنفرم بات نہیں ہے، کچھ اینکر جو ہیں اس بارے میں بھی اندازہ لگا رہے ہیں۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ۔ اور ناظرین اس کے علاوہ عمران خان کا جو علیمہ خان نے ناظرین کیس داخل کیا تھا کہ ملاقات نہیں کرائی جا رہی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اب وہ چلا گیا کیس کہاں ناظرین، کہ پاکستان سپریم کورٹ میں چلا گیا کیس، اور اس کی جو ہے سماعت تو 20 جولائی کو ناظرین سپریم کورٹ میں یہ سماعت ہوگی، اور امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں جو بھی معاملہ ہے وہ ایسے نہیں چھوڑ دیا جاتا، وہ اب کس کو بلواتے ہیں، یا پہلی پیشی پر تو معاملہ سارا ختم نہیں ہوگا، پہلی پیشی پر جو ہے وہ ساری جو ہے وہ وکلا کی جو ہے وہ دیکھا جائے گا کیس کو، اور وکلا کی جو تقریر ہے وہ بھی سنی جائے گی، اسپیچ سنی جائے گی، وہ وکلا کے اسپیچ میں کہہ رہا ہوں سوری آرگومنٹ جو وکلا دیں گے وہ سنے جائیں گے، گزارشات سنی جائیں گی، اور اس کے بعد پھر عدالت جو ہے وہ کس کو طلب کرتی ہے، کس کو آرڈر دیتی ہے، کچھ نہ کچھ سپریم کورٹ سے نکلے گا ضرور۔ یہ امید کی جا رہی ہے کہ یہ جو ہے آرڈر، اور یہ اب پاکستان سپریم کورٹ میں جو یہ پہنچ گیا ہے، تو یہ 20 جولائی سے سماعت شروع ہو رہی ہے، تو یہ رہ گئے ہیں ناظرین 1-2 دن، تو اس میں جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ جو ہے وہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ یہ بھی ایک دلچسپ مرحلے میں کیس داخل ہو چکا ہے۔ تو یہ تازہ ترین پاکستان کے اندرونی معاملات جو ہیں اس میں گرما گرم معاملات سارے ہم نے آپ کے سامنے رکھے، اور اس کے علاوہ ناظرین ہم ابھی آ جاتے ہیں کہ ایران اور امریکہ کی جنگ۔ تو ناظرین گزشتہ روز جو حملے ایران نے جوابی حملے کیے ہیں، تو اس میں ناظرین جو ہے 2 جو ہے امریکن جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، ایک امریکی جو ہے وہ لاپتہ ہے، 4 جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ اور یہ کس جگہ حملہ ہوا؟ یہ اردن میں حملہ ہوا ہے، تازہ ترین حملہ۔ اور ناظرین صورتحال یہ ہے کہ 7ویں لہر جو ہے یہ امریکہ کی جانب سے جاری ہے، اور پل اڑائے جا رہے ہیں ایران میں، اور بڑے پیمانے پر نقصان کیا جا رہا ہے ایران میں، اور یہاں تک کہ ناظرین اب جو ہے شہداء کی جو ہے وہ 50 تک شہداء کی تعداد پہنچ چکی ہے، اور 500 تک زخمی ہو چکے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ جو رہبر اعلیٰ ہے ان کے مشیر ہے ناظرین محسن رضائی، انہوں نے خبردار کیا ہے کہ اگر جنگ اسی طرح 2 روز مزید جاری رہی، 2-3 روز مزید جاری رہی، تو پھر جو ہے ہم جو حملے کریں گے اور اس جنگ کو پھر کوئی روک نہیں سکے گا، اور یہ جنگ جو ہے بڑے پیمانے پر پھیل جائے گی، اور بڑی تباہی کے مناظر دیکھنے میں آئیں گے۔ تو یہ انہوں نے خبردار کر دیا ہے، اور اب فیصلہ جو ہے امریکہ کو کرنا ہے کہ ہم نے یہ جنگ روک کر مذاکرات کرنے ہیں یا مزید جنگ کرنی ہے۔ اور ادھر جو ہے وہ یہ جو ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ جو امریکن جو فوجی ہیں ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں اور زخمی اور لاپتہ ہوئے، یہ سینٹ کوم نے باقاعدہ تسلیم کیا ہے۔
اور اس کے علاوہ ناظرین یہ مبینہ طور پر بیان کیا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ری فیولنگ کے لیے اسرائیل کو کہا ہے کہ ری فیولنگ کے لیے آپ جو ہے وہ طیارے جو ہیں وہ تیار رکھیں، درجنوں طیارے، اور وہ ری فیولنگ طیارے تیار رکھ رہے ہیں، اور یہاں سے درجنوں طیارے جو ہیں وہ تیار کیے جا رہے ہیں کہ وہ اب جو ہے اس خطے سے جو عرب ممالک ہیں جہاں جہاں بیسز تھے وہ تو محفوظ نہیں رہے، اب کس مقام سے جا کر وہاں سے اڑان بھری جائے گی، اور پھر امریکہ ایران کی کوئی بڑے نقصان پہنچانے کے ارادے جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ رکھتا ہے، مگر ابھی اس کو عملی جامہ نہیں پہنایا۔ مگر یہ جو خبریں ہیں ہم بتا رہے ہیں کہ اب یہ جو نزدیکی علاقے تھے عرب ممالک جہاں بیسز تھی وہ اب کوئی محفوظ نہیں رہی ایران کے حملوں سے، تو اب جو ہے یہ ری فیولنگ کا مقصد آپ سمجھ لیں کہ اب وہ کون سے ایریے سے اڑیں گے، اڑان بھریں گے اور پھر ری فیولنگ کے ذریعے یہاں تک پہنچیں گے۔ تو یہ ارادہ بھی اب ڈونلڈ ٹرمپ کا ظاہر ہوا ہے، اور ناظرین جو ڈیموکریٹک ہے انہوں نے تو اس کو ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے نیو ہٹلر قرار دے دیا۔ یہ ایکسوس کی جو ہے وہ رپورٹ ہے کہ انہوں نے اس کو نیو ہٹلر قرار دے دیا ہے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے، اور یہ جو ہے وہ تباہی جو ہے یہ ایک ایران کی تباہی نہیں ہو رہی ناظرین، ہم آپ کو یہ بتاتے آئے ہیں کہ دنیا بھر میں اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں، اور ساتھ جہاں جہاں بیسز تھے ان کی تباہی بھی ہوئی ہے، ان کی معاشی طور پر بھی تباہی ہوئی ہے، مگر یہ جو عرب ممالک ہے ان میں یہ جرت نہیں ہے کہ وہ صاف کہہ دیں کہ یہاں سے بوریا بستر اٹھاؤ، اور وہ ایران کے ساتھ یہ بات اگر کریں کہ بھائی ہمارا اب کوئی واسطہ نہیں ہے، یہاں سے ان کے بیسز ختم کر دیے گئے، تو ایران جو ہے ایسا نہیں ہے کہ وہ دوبارہ کہیں کسی ایسے عرب ممالک پر ایسے خام خواہ حملہ کرے گا۔ وہ جو حملے کر رہا ہے وہ صرف اور صرف بیسز پر حملے کر رہا ہے کہ جہاں جو امریکہ کے بیسز ہیں، اور اب جو جتنا نقصان یہ عرب ممالک اٹھا رہے ہیں صرف امریکہ کے بیسز کی وجہ سے، اور ان میں یہ جرت نہیں ہے کہ وہ امریکہ کو کہیں کہ بھائی یہ اپنا بوریا بستر یہاں سے لپیٹو، کہ آپ کے بیسز سے ہمیں آج تک کوئی فائدہ نہیں پہنچا، بلکہ ہم آج تک جو ہے وہ اربوں خربوں روپے آپ کو دے چکے ہیں اور آپ پر خرچ کر چکے ہیں۔ یہ جرت عرب ممالک میں بھی نہیں ہے، تو اب یہ محفوظ تو رہے نہیں یہاں سے، تو اب امریکہ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ یہاں سے اڑان بھر کر یہ ایران پر حملے کر لیں۔ وہ اب تقریباً جو اڈے ہیں یہ بیسز ہیں یہ تباہ کر دیے گئے ہیں، یا وہ تباہ ہو گئے ہیں یا وہ یہاں تک ہو گئے ہیں کہ وہ وہاں سے اب کوئی ایکٹیویٹی محدود پیمانے پر ہو سکتی ہے، بڑے پیمانے پر ہو نہیں سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ری فیولنگ کے لیے وہ اسرائیل کو کہا گیا، تو اسرائیل تو پہلے ہی تیار ہے اس کاموں کے لیے، وہ تو نہیں چاہتا کہ کہیں جنگ بندی ہو جائے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔